मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे अजीज़ों, आज मैं ख्वाब की 10 ताबीरें रखने के लिए जा रहा हूँ। और ऐसे ख्वाब कि जो लोग अपने ख्वाब में मुर्दों को देखते हैं, यानी मरे हुए लोगों को ख्वाब में देखते हैं, तो उसकी 10 ताबीरें, ऐसे 10 ख्वाबों की ताबीरें आपकी खिदमत में रख रहा हूँ। क्योंकि जाहिर सी बात है, कोई अपने ख्वाब में किसी दादी को, दादा को, किसी के यहाँ किसी के वालिद का इंतकाल हो जाता है, तो अपने बाप को ख्वाब में देखते हैं, कभी माँ को ख्वाब में देखते हैं, कोई बीवी शौहर को ख्वाब में देखती है। इसी तरीके से कोई बच्चों को, नौजवान लड़के लड़की को, इस तरीके से जिसका भी अपने अजीज़ों से किसी का इंतकाल हो जाता है, तो बहुत सारे लोगों के ख्वाब में वो रूहें और वो मरहूम और वो मुर्दे आते हैं। अगर आपके ख्वाब में भी मुर्दे आते हैं और आपने भी ख्वाब में अपने किसी मरहूम को, किसी अजीज़ को देखा है कि हमने ख्वाब में अपने अजीज़ को, अपने मरहूम को देखा है और उन्होंने हमसे ये कहा है, तो उसकी ताबीर इंशाअल्लाह ताला आपको बताई जाएगी। तो देखिएगा, 10 ताबीरें आपकी खिदमत में रख रहा हूँ। हो सकता है कि आपने कोई ख्वाब देखा हो और आपकी ताबीर इसके अंदर मिल जाए। आइएगा, नंबर 1, पहली ताबीर। ख्वाब में अगर किसी शख्स ने मुर्दे को देखा और ये देखा कि मुर्दे ने हमें कोई चीज़ दी है, कोई सामान दिया है और वो दुनियावी चीज़ है, तो इसकी ताबीर क्या होगी? तो इसकी ताबीर देखिए, बहुत अच्छी होती है। इसकी ताबीर यह है, जैसे कि हज़रत अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि वो भलाई और रिज़्क ऐसी जगह से पाएगा जहाँ से उसने गुमान भी ना किया हो। तो इस ख्वाब की ताबीर अच्छी है, यानी मुर्दे ने आपको कोई चीज़ दी है और वो दुनियावी चीज़ है, तो आपको ऐसी जगह से रिज़्क मिलेगा और दौलत ऐसी जगह से आएगी कि आपने सोचा भी नहीं होगा। तो इस ऐसे ख्वाब की ताबीर अच्छी होती है। नंबर 2, दूसरा ख्वाब। अगर किसी ने ख्वाब में ये देखा कि उसने अपनी पसंद की चीज़, यानी खाने पीने की या ओढ़ने पहनने की, मुर्दे को दी है। अभी तो जो पहली ख्वाब की ताबीर मैंने बताई है, मुर्दे ने दी थी आपको। अब अगर आपने मुर्दे को दी है अपनी पसंद की चीज़, चाहे वो ओढ़ने पहनने कपड़े वगैरह हो या खाने पीने की कोई चीज़ हो, तो अपने मुर्दे को दी है, आपने मुर्दे को दी है। जाहिर सी बात है, जब इंसान सोता है तो उसे ख्वाब दिखाई देता है, और कोई मरा हुआ इंसान उसके ख्वाब में आ गया और उसने वो सामान उसको दे दिया। मुर्दे ने कोई सामान मांगा, उसने दे दिया, और वो ओढ़ने पहनने की है या खाने पीने की चीज़ है, तो इस ख्वाब की ताबीर फिर अच्छी नहीं होती। इस ख्वाब की ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाला या तो बीमार पड़ जाएगा या फिर उसके साथ कोई बड़ा हादसा होगा। प्यारे दोस्तों, तो इसलिए आप सुबह उठ करके ऐसा ख्वाब अगर आपने देखा है कि मुर्दे को कोई सामान आपने दिया है, तो सुबह उठने के साथ ही आप सदका करें, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सदका बुरी मौत से बचाता है और सदका आने वाली मुसीबतों और बलाओं और परेशानियों को टाल देता है। तो अगर आपने ऐसा कोई ख्वाब देखा हो तो फ़ौरन से पहले सुबह को उठने के साथ ही सदका कर दें। प्यारे दोस्तों, नंबर 3, तीसरे नंबर पर तीसरा ख्वाब की ताबीर इसी तरह से। अगर किसी ने ये देखा कि वो जनाजा उठा के अपने कंधों पर, अपने कांधों पर किसी, यानी किसी मुर्दे को लेकर जा रहा है, जनाजा लेकर चल रहा है, कांधा दे रहा है, तो उसकी ताबीर ये होती है कि हज़रत अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उसे अच्छे अमाल करने की तौफीक मिलेगी, यानी वो गुनाहों से बाज आ जाएगा और वो अच्छे रास्तों पर चलेगा। प्यारे दोस्तों, अगर आपने अपने कांधों पर किसी के जनाजे को ले जाते हुए देखा है, तो फिर आप बुरे काम छोड़ करके अच्छे कामों की तरफ आ जाएंगे और अल्लाह पाक आपको अच्छे कामों की तौफीक से नवाजेगा। प्यारे दोस्तों, अब आइएगा नंबर 4, चौथा ख्वाब। अगर कोई ख्वाब, ये ख्वाब के अंदर ये देखता है कि मुर्दे को जाते हुए या मुर्दे को आते हुए, प्यारे दोस्तों, मुर्दे को जाते हुए या मुर्दे के आते हुए, तो उसकी ताबीर ये होगी कि उसके पास कहीं से कोई हराम माल आएगा, जिससे कि ख्वाब देखने वाले इंसान को होशियार रहना ज़रूरी है। अगर कोई बार बार मुर्दा इधर से जा रहा है, भाई इसका तो इंतकाल हो चुका है, लेकिन उसे वो आते जाते देखता है, तो कहीं ना कहीं से आपके पास हराम माल आएगा, जिससे कि आपको होशियार रहने की बहुत ज़्यादा सख्त ज़रूरत है। अब आइएगा नंबर 5। पाँचवें नंबर पर आता है, इसी तरह से हम ख्वाब में देखते हैं कि मुर्दा हमें खुश नज़र आता है, मुर्दा हमें खुश नज़र आ रहा है, सफ़ेद कपड़ों में है और साफ़ सुथरा खुश खुर्रम नज़र आ रहा है।
تو حضرت علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایسے خواب کی تعبیر اگر کسی نے اس طرح سے خواب دیکھا ہے تو یہ ہوتی ہے کہ مردہ جو ہے نا وہ آخرت میں اچھا ہے اور وہ سکون سے ہے، اطمینان سے ہے، اسے کوئی پریشانی وہاں پر نہیں ہے۔ اب آئیے گا نمبر 6۔ چھٹے نمبر پر آتا ہے کہ اسی طرح سے کبھی کبھی ہم خواب دیکھتے ہیں کہ مردہ ہمیں بے چین نظر آ رہا ہے اور میلے کچیلے لباس میں، گندے کپڑوں میں نظر آ رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ نکلتی ہے کہ مردہ جو ہے نا وہ آخرت میں بہت زیادہ پریشان ہے، وہ عذاب میں گرفتار ہے، عذاب میں مبتلا ہے۔ تو ایسی صورت میں ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ تو ایسی صورت میں صبح اٹھنے کے ساتھ ہی آپ کو صدقہ خیرات مردے کے نام سے کرنا ہوگا، جس کو آپ نے خواب میں دیکھا ہے، اور اصالِ ثواب اس کے لیے کرنا ہوگا۔ قرآن مقدس کی تلاوت کرا کر اصالِ ثواب کرنا ہوگا، صدقہ خیرات کر کے اصالِ ثواب کرنا ہوگا، اور اس کے لیے آپ کو دعا مانگنی ہوگی، اور ہو سکے تو اس کی قبر پہ فاتح خوانی کے لیے جائیے گا۔ تو یہ آپ کو کرنا ہے۔ پیارے دوستو، آئیے گا نمبر 7۔ 7ویں نمبر پر آتا ہے ایسے ہی کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ قبر کھود رہا ہے، اپنے آپ کو قبرستان میں کسی کی قبر کھودتے ہوئے دیکھا، تو اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ جس محلے میں وہ رہ رہا ہے یا تو اسی محلے میں اپنا وہ نیا مکان بنائے گا، یا پھر وہ دوسری جگہ جا کر کے اپنا نیا مکان بنائے گا۔ تو قبر کھودنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ بنیادیں کھود رہا ہے، کھود کر اپنا نیا مکان کی تعبیر کرے گا۔ تو اگر کسی نے خواب میں یہ دیکھا کہ وہ قبر کھود رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے۔ حضرت علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی وہ کہیں نہ کہیں نیا مکان بنائے گا، اسی محلے میں یا پھر دوسری جگہ کہیں نیا مکان بنائے گا۔ پیارے دوستو، تو اس کی تعبیر یہ نکلتی ہے۔ اب آئیے گا نمبر 8۔ 8ویں نمبر پر آتا ہے اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ جو انسان پہلے مر چکا ہے اب اسے دوبارہ مرتے ہوئے دیکھا ہے، مطلب ایک بار تو اس کا انتقال ہو گیا، سب کو پتہ ہے کہ وہ مر گیا، دفن کر دیا، اب کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ اس انسان کو دوبارہ انتقال ہوا ہے، اس انسان کا دوبارہ انتقال ہوا ہے، اور اس کے گھر والے رو رہے ہیں، چیخ و پکار کر رہے ہیں بہت زیادہ۔ پھر اس خواب کی تعبیر اچھی نہیں ہے۔ اس خواب کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ اس گھر سے بھی کسی نہ کسی کا یا تو انتقال ہوگا یا کوئی بڑا حادثہ اس گھر کے اندر پیش آئے گا جس نے خواب دیکھا ہے۔ تو ایسی صورت میں ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ ایسی صورت میں یہ کرنا ہوگا کہ صبح اٹھنے کے ساتھ ہی صدقہ کریں، تاکہ اگر کوئی مصیبت، کوئی بڑا حادثہ آنے والا ہے تو وہ ٹل جائے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ صدقہ کرنے سے آنے والی مصیبتیں، بلائیں ٹل جاتی ہیں، اور بری موت سے یہ صدقہ بچاتا ہے۔ تو اس لیے اگر کوئی برا خواب آپ دیکھ لیں تو اس میں آپ کو یہی کرنا ہوگا کہ صدقہ کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب آئیے گا نمبر 9۔ اگر کسی نے خواب میں یہ دیکھا کہ مرے ہوئے انسان کو پھر دوبارہ مرتے ہوئے دیکھا، لیکن گھر والے وہ چیخ و پکار نہیں کر رہے ہیں، زیادہ رو نہیں رہے ہیں، تو پیارے دوستو، ایسے خواب کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس گھر کے اندر یا تو کسی کی شادی ہوگی یا کوئی خوشی حاصل ہوگی، اس گھر کے اندر کسی بچے کی پیدائش ہوگی یا کسی کی شادی ہونے والی ہے، یا پھر کوئی نہ کوئی بڑی خوشی اس گھر کے اندر آنے والی ہے۔ حضرت علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کسی مرے ہوئے انسان کو دوبارہ مرتے ہوئے دیکھنا اور گھر والے اس پر زیادہ چیخ و پکار نہیں کر رہے ہیں، سب نو ٹینشن ہے، تو پھر اس گھر میں کوئی نہ کوئی خوشی ہوتی ہے، چاہے وہ بچے کی پیدائش کی شکل میں ہو یا کوئی مال کے ملنے کی شکل میں ہو، پھر شادی کی شکل میں ہو، خوشی ہی اس گھر کے اندر کوئی نہ کوئی بہت جلدی اب قریب آنے والی ہوتی ہے۔ آئیے گا نمبر 10۔ خواب میں کسی مردے کو زندہ دیکھنا۔ بہت سارے لوگ دیکھ لیتے ہیں کہ ہماری ماں کا انتقال ہو گیا ہے یا باپ کا انتقال ہوا، دادا کا یا دادی کا، تو بولے کہ ہم نے اپنے باپ کا خواب میں آئے ہیں، ہمارے گھر زندہ دیکھا ہے، لگا ہی نہیں کہ ان کا انتقال ہو رہا ہے، انتقال ہو گیا ہے، زندہ دیکھا، ہم سے بات کی ہے۔ تو مرے ہوئے انسان کو زندہ دیکھنا، اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ لمبی عمر پانے کی علامت ہے، یعنی لمبی عمر پانے کی نشانی ہے، عمر میں برکت کی نشانی ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔